अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहसिन बलोच और आप प्रोग्राम देख रहे हैं लाइव विद मोहसिन। कुछ दिनों पहले सेनेट का इलेक्शन हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार थे हफीज़ शेख साहब वो हार गए हैं, जबकि पीटीएम के जो उम्मीदवार हैं यूसुफ रज़ा गिलानी साहब वो इसमें जीत गए। तो इमरान खान साहब ने एक कौम से ख़िताब भी किया था इस मौके के ऊपर इलेक्शन के बाद, और उन्होंने अपने ख़िताब में हमेशा की तरह अपोजिशन के ऊपर भी तनकीद की है और इसके अलावा उन्होंने इलेक्शन कमीशन के ऊपर भी तनकीद किया। और उनका ये कहना था कि इलेक्शन कमीशन को इस सेनेट में जो अपनी ड्यूटी सर अंजाम देनी चाहिए थी वो उन्होंने उस तरह ड्यूटी सर अंजाम नहीं दी, जिसकी वजह से इलेक्शन कमीशन का भी बाद में मौक़िफ़ आया। और उनका ये कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से जो मौक़िफ़ सामने आया है उसकी हम शदीद अल्फाज में मज़म्मत भी करते हैं और हमें अफसोस भी हुआ है उनके इस बयान के ऊपर। इलेक्शन कमीशन ने जो आइन और रूल्स और कानून के मुताबिक जो इलेक्शन करवाए हैं, एक ही असम्बली में एक ही छत के नीचे एक ही अमले के नीचे जो इलेक्शन हुआ है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हफीज़ शेख हारे हैं, जबकि यूसुफ रज़ा गिलानी जीते हैं। और इसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फौजिया अरशद साहिबा भी जीत गई है। तो एक तरफ उनकी जीत हुई है, दूसरा एक उम्मीदवार उनका हारा है। तो ये खुला तजाद है और इसके ऊपर इमरान खान साहब को खुद भी देखना चाहिए था, सोचना चाहिए था, और इस तरह वो इलेक्शन कमीशन के ऊपर इल्ज़ामात नहीं लगा सकते। इस बात में तो कोई शक नहीं है कि पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह पीटीएम के रहनुमाओं ने, और उनके कुछ वीडियो भी सामने आई थी, और पीटीआई की जो एमएनएज़ हैं उनको ख़रीदने की कोशिश की थी और उन्होंने अपने ज़मीन का सौदा किया है। 16 वोट अपोजिशन को चले गए यूसुफ रज़ा गिलानी को, जिसके बाद इमरान खान साहब ने एक बड़ा फ़ैसला किया कि मैं एतमाद का वोट लूँगा अपने ही अरकान से। तो आज वो आपने देखा है कि एतमाद का वोट भी हुआ है और 178 के लगभग उनको वोट पड़ा है अपनी अरकान की तरफ से। लेकिन मैं अपने वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से ये कहना चाहता हूँ, बेशक आपको अपने जो आपके अरकान हैं उनको आपके ऊपर पूरा एतमाद है और आपने उन्हीं अरकान से एक मरतबा दोबारा वोट लिए जिनको आप कह रहे थे कि उन्होंने अपना ज़मीन बेचा है और अपने आप को उन्होंने अपोजिशन के हाथों चंद पैसों के लिए बेच दिया है। उन्हीं उम्मीदवारों से, उन्हीं जो आपके एमएनएज़ हैं उनसे आपने दोबारा एक मरतबा वोट लेकर अपने एतमाद हासिल किया है। तो इसके ऊपर मैं आपको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ। और इसके अलावा मैं सिर्फ आपसे एक इतना अर्ज़ करना चाहता हूँ कि बेशक आपके जो अरकान है या आपकी जो कबीना है या जो आपके एमएनएज़ हैं या आपकी जमात है उनको आपके ऊपर एतमाद होगा, लेकिन एक गरीब आवाम का जो एतमाद है इमरान खान साहब वो आप खो चुके हैं। क्योंकि आपने 3 साल पहले जो एक पाकिस्तान की आवाम से एक दावे किए थे, एक नारे लगाए थे, आज उसकी खुद आपने धज्जियाँ उड़ा के रख दी हैं। आज जो आवाम है वो महंगाई, करप्शन, गुर्बत से डूब चुकी है और आवाम को महंगाई के सिवा आपने या आपकी हुकूमत ने कुछ भी नहीं दिया। पेट्रोल की आए रोज़ कीमतों में इजाफा हो रहा है, कभी तेल की कीमतों में इजाफा हो रहा है, कभी जो ज़रूरियात है इंसान की डेली बेसिस पे उनकी उसमें इजाफा हो रहा है महंगाई के अंदर। और बिजली देख लें, गैस देख लें, इनकी कीमतों में इजाफा हो चुका है। तो बेशक आपके अरकानों को, आपके मुंतखब एमएनएज़ एमपीएस को आपके ऊपर एतमाद होगा, लेकिन जो आवाम है उसका एतमाद आपने खो दिया है इन 3 सालों में और आपकी परफॉर्मेंस बिल्कुल सिफर है। इत्तेसाब आप कहते हैं मैं कभी किसी को एनआरओ नहीं दूंगा, जब बेशक आप ना आते, आप फांसी पे चढ़ा दें, लेकिन उन चोर डाकुओं का भी एहतसाब करें जो आपकी छतरी के नीचे, जो आपके कबीना में बैठे हुए हैं। ये नहीं हो सकता कि एहतसाब एक तरफा होना चाहिए। एहतसाब के ऊपर इस मुल्क में जो ड्रामा हो रहा है वो बंद होना चाहिए। इसके अलावा पीटीआई के कारकुनों की तरफ से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा हैं एहसन इकबाल साहब, उनके ऊपर जूता फेंका गया है। तो मैं उसके ऊपर शदीद अल्फाज में मजम्मत भी करता हूँ। ये जो अदम बर्दाश्त है हमारे अंदर ये ख़त्म होनी चाहिए। अगर इस तरह जूतों की सियासत शुरू हो गई तो फिर जूते जो आज एहसन इकबाल को पढ़े वो पीटीआई के रहनुमाओं को भी पढ़ सकते। तो लिहाजा इस चीज़ से आप लोगों को थोड़ा सा अपनी कारकुनों को आपको सबक देना चाहिए कि ऐसे रास्ते इख्तियार ना करें जो कल आपके लिए भी मुश्किलात का सामना पेश कर सकते हैं, जिनके लिए आपको भी। तो आज इस सूरत हाल के ऊपर हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एमएनए दूसरा वाइस सभा हमें इस प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एमएनए डॉक्टर निसार अहमद चीमा साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे।
تو ابھی میرے ساتھ موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کی MNA ہیں نصرت واحد صاحبہ، آئے ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ بہت شکریہ نصرت واحد صاحبہ، بے شک ووٹ ملے ہیں آپ کے منتخب وزیر اعظم عمران خان صاحب کو، لیکن آپ لوگوں کی کابینہ نے، آپ لوگوں کی حکومت نے، بالخصوص آپ کی چیئرمین اور وزیر اعظم عمران خان صاحب نے پاکستان کی عوام سے جو ایک دعوے کیے تھے ریلیف کے حوالے سے، وہ تو مکمل طور پہ آپ کی جو حکومت ہے ڈلیور کرنے میں ناکام ہو چکی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو احسن اقبال کے اوپر ایک جوتا پھینکا گیا ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اور اس کے علاوہ جو سینٹ الیکشن ہے اور آپ کی وزیر اعظم نے بھی، اور ویسے بھی اس کے اندر ہم نے خود بھی دیکھا کہ کافی اس کے اوپر پیسہ چلا ہے، تو یہ ایک نہ ایک دن تو اس جو پیسے کی سیاست ہے اس کو ختم ہونا چاہیے، تو اس ساری صورتحال کے اوپر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ السلام علیکم محسن صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے مجھے چانس دیا کہ میں بات کر سکوں۔ آپ کا کویشچن ہے کہ جی ہمارے چیئرمین جو ہیں وہ ٹوٹل فلاپ ہو گئے، انہوں نے جو پرومسز کیے ہیں اس میں وہ کسی صورت کامیاب نہیں ہوئے ہیں۔ تو اس پہ میں صرف اتنی سی بات کروں گی کہ یہ بات کرتے ہوئے، کہتے ہوئے ایک لمحے کو بندے کو سوچنا چاہیے کہ آپ کہاں کھڑے ہیں، کس مقام پہ ہیں۔ اس سے پہلے آپ 2 سال 2.5 سال پہلے کہاں پہ تھے، ہمارے اوپر کتنا قرض تھا، کس قدر ان لوگوں نے ہمیں ہر محکمے کو 100 ارب کے نقصان پہ ڈالا ہوا تھا۔ کوئی ایک ادارہ بتا دیں، کوئی ایک موٹر وے بتا دیں جو گروی نہ ہو۔ کون سی ایسی چیز ہے جو پاکستان میں ترقی کر رہی تھی؟ دیکھنے کو موٹر ویز بن گئی، دیکھنے کو ایئرپورٹ بن گیا، دیکھنے کو ہر چیز بن گئی، لیکن وہ ساری چیزیں مارگیج میں ہیں۔ آپ بتائیے کہ وہ جو چیزیں جو پاکستان کی ہیں اس کے اوپر آپ قرضہ لے کے آپ اپنے ملک کا کام چلا رہے ہیں۔ کام کیا چلا رہے ہیں؟ قرضہ لے کے آپ وہ ساری دولت باہر بھیج رہے ہیں، اور اس کے بعد باہر آپ کے پاکستان کیا پوری دنیا کے کیپٹلز میں آپ کی جائیدادیں، یہ تو ابھی کچھ پتہ چلا ہے، ابھی تو ہزاروں لاکھوں ایسی جائیدادیں اور ایسے بینک اکاؤنٹس ہوں گے جن کے بارے میں ہم بالکل نہیں جانتے۔ مطلب آپ لوگ یہ سوچئے کہ وہ انسان جس کے پاس پیسہ چلانے کے لیے ایک دن کا پیسہ چلانے کے لیے پیسے نہیں تھے، اس نے کس طرح 2.5-3 سال نکال لیے، انہوں نے قرضے لیے، بالکل لیے، اپنے جتنے فرینڈلی ممالک تھے ان سے قرضے لیے، اور اس کے بعد جو چائنا ہے اس کے پاس مدد کے لیے کوشش کی کہ بہت دیر تک IMF کے پاس نہ جائیں، لیکن جانا پڑا اس لیے کہ جو قرض کی نوعیت ہے وہ اتنی زیادہ ہے کہ اس کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا تھا۔ اب ہماری اکانومی ماشاءاللہ بہتر ہونی شروع ہو گئی، یہ چیزیں بہتر ہونی شروع ہو گئی، مہنگائی بھی ایک حد تک قابو پا لیا گیا ہے اس پہ۔ جو لوگ شور مچا رہے تھے کہ جی سبزی بہت مہنگی ہو گئی ہے، فلاں ہو گیا، ڈھمکا ہو گیا، موسمی اتار چڑھاؤ ہوتا ہے، اس کی وجہ سے اویلیبلٹی کی بات ہوتی ہے۔ اب وہ ماشاءاللہ سبزی وغیرہ بھی ساری چیزیں اپنی جگہ پہ آ رہی ہیں۔ پیٹرول کی ہائیک جو ہے پوری دنیا میں ہے، صرف پاکستان میں نہیں ہے۔ جب پوری دنیا میں وہ مہنگا ہے تو پاکستان میں سستا کیسے ہو سکتا ہے؟ اور ایکچولی اگر پیٹرول کی قیمت ڈبل بھی ہو جائے تو ٹماٹر کی یا مرغی کی قیمت ڈبل نہیں ہوتی، لیکن یہاں پہ ان لوگوں نے مڈل مین نے مل کے مہنگائی عوام کے لیے جینا حرام کیا ہوا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد اس پہ بھی ہم قابو پا لیں گے۔ اب پرائم منسٹر کی قیادت میں پاکستان نہ صرف آگے جا رہا ہے بلکہ ترقی کی منزلیں طے کر رہا ہے، ایکسپورٹ بڑھ گئی ہے اور امپورٹ کا ہم لوگوں نے بہت حد تک قابو کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ اب یہ دیکھیں کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو اس وقت پاکستان میں اس سے پہلے کبھی بھی نہیں، 74 سال میں اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی۔ یعنی یہ وہ آدمی ہے جس نے غربت کے بارے میں سوچا، جس نے غریب آدمی کے بارے میں سوچا۔ آپ کو پتہ ہے احساس پروگرام کا، آپ کو پتہ ہے شیلٹر ہومز کا، آپ کو پتہ ہے کہ کس ہیلتھ کارڈ کا، آپ کو پتہ ہے نوجوانوں کی اسکیم کا، آپ کو پتہ ہے کہ غریب آدمی کے لیے کس طرح سستے گھر اور سستے مکانات بنانے کی بات کی گئی ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو اس سے پہلے کبھی کسی نے سوچی بھی نہیں تھی۔ بہرحال ہمارا لیڈر جو ہے وہ کام کر رہا ہے، اور انشاءاللہ آپ دیکھیے گا ایٹ دی اینڈ آف دا 5th ایئر آپ کو بہت ساری چیزیں ایسی نظر آ جائیں گی جو کہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی ہیں، اور پاکستان ترقی کی منزلوں پر گامزن ہے۔ نصرت واحد صاحبہ، آپ میرے ساتھ اس پروگرام میں موجود رہیے گا۔ ابھی مجھے اس وقت جوائن کیا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے MNA ہیں ڈاکٹر نثار احمد چیمہ صاحب، آئے ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ چیمہ صاحب بہت شکریہ کہ آج آپ نے میرے پروگرام کے لیے خصوصی ٹائم نکالا۔ چیمہ صاحب، آپ لوگوں کی جماعت اور بالخصوص مریم نواز صاحبہ کہا کرتی تھی کہ پاکستان کے جو وزیر اعظم عمران خان صاحب، ان کے اپنے MNAs ہیں، ان کو اپنے وزیر اعظم کے اوپر بھی اعتماد نہیں، اور وہ ان کی
पॉलिसियों से तंग आ चुके हैं और वो काफ़ी नाले हैं अपनी जमात से, तो ये कैसे वो उनसे नाराज़ हैं? उन्होंने तो 178 वोट ले लिए हैं इमरान खान साहब ने, तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? और इसके अलावा जिस तरह ये एहसन इकबाल के ऊपर जूता फेंका गया है पीटीआई के कारकुनों की तरफ से, मैंने इसे अपने इंट्रो में भी इस चीज़ की मजम्मत की है कि अदम बर्दाश्त हमारे अंदर क्यों ख़त्म होता जा रहा है, हम क्यों एक दूसरे की बात को या इख्तिलाफ राय को बर्दाश्त आसानी से नहीं कर सकते, हम क्यों इतना गुस्से में आ जाते हैं, प्रेशर में आ जाते हैं? तो इस सारी सूरत हाल के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जी मोहसिन साहब, जहाँ तक वज़ीर आज़म साहब का असम्बली से एतमाद का वोट लेने का ताल्लुक़ है, तो ये वोट लेने का जो मरला है दरअसल इसी वजह से आया है कि उनको अपने मेंबरान पे एतमाद नहीं है। मैं आज भी कहता हूँ, चैलेंज करता हूँ कि अगर उनको एतमाद है तो शो ऑफ हैंड की बजाय सीक्रेट बैलेट के ज़रिए एतमाद का वोट लें। अगर वो वोट लें तो हम उनको मानें, वरना ये है कि उनकी अदम एतमादी जो उनके अपने अरकान पे है वो तो उसका इजहार बार बार हुआ है अपनी पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग्स में। पीटीआई की जो हैं पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग्स, उस पर कई अरकान खुल के वज़ीर आज़म से कह चुके हैं कि जनाब कब तक हम ये है कि ये महंगाई के और बेरोज़गारी के जो हैं मलबे पिछली हुकूमतों पे डालते रहेंगे। ये सच्ची बात यह है कि हुकूमत की नाअहली और बदनिज़ामी है जिसकी वजह से ये है कि ये सारी सूरत हाल पैदा हुई है, और उसकी वजह से अरकान इसलिए भी तंग हैं कि उन्होंने बिल आखिर आवाम के पास जाना है वोट लेने के लिए, और उन्हें पता है कि हम क्या मुंह लेके जाएंगे, क्या कारकर्दगी दिखाएंगे वोट लेने के लिए आइंदा इलेक्शन में। इस वजह से हकीकत ये है मोहसिन साहब कि चंद लोग नहीं, दर्जनों के हिसाब से ऐसे मेंबरान हैं पार्लियामेंट में पीटीआई के, जिनको अगर आज PMLN मुस्लिम लीग नून के टिकट की एश्योरेंस दे दी जाए तो वो पीटीआई को छोड़ के फ़ौरन आने के लिए तैयार हैं। तो हकीकत ये है कि लोग ये है कि इस वजह से भी तंग है कि उनकी पॉलिसीज़ की वजह से अवाम पे जो जुल्म हुआ है, अवाम ये है कि कानों को हाथ लगा रहे हैं, इस हुकूमत को अजाब समझ रहे हैं, अजाब से निजात के लिए दुआएं कर रहे हैं। और ज़ाहिर है कि अवाम के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उन्हें बिल आखिर अवाम के पास जाना है और अवाम के जज्बात वो देख रहे हैं। इस वजह से ये है कि जितनी जल्दी मुमकिन है वो इस नालायक और नाअहल हुकूमत से छुटकारा हासिल भी करना चाहते हैं, उससे अपने आप को डिसोसिएट करना चाहते हैं। सच्ची बात यह है कि अवाम भी तंग है, इनके अपने अरकान भी तंग हैं। जिस तरह मैंने कहा कि अगर उनको PMLN के टिकट की एश्योरेंस दे दी जाए तो वो आज उनको छोड़ने के लिए तैयार हैं, और ऐसे अरकान की तादाद दर्जनों में है। दूसरा जो आपने कहा कि ये ये पार्लियामेंट लॉजिस के बाद जिस बदतमीज़ी का मुजाहरा हुआ है, देखें बात यह है कि ये जो पीटीआई की क़यादत ने जो ट्रेनिंग की है 126 दिन के धरने के दौरान अपने कारकुनों की, जिस तरह उन्होंने गालम गलोच की ट्रेनिंग की, जिस तरह उन्होंने बदजुबानी की ट्रेनिंग की, उसी का शाखसाना है, उसके मुजाहरे हम देख रहे हैं। और आज पार्लियामेंट लॉजिस के बाद जो कुछ हुआ उसका भी ये है कि वो उसी का ही मुजाहरा है। देखें बात यह है कि ये जूते फेंकना, गालम गलोच करना, हत्ता कि ख़वातीन की इज़्ज़त और हुर्मत का भी ख्याल ना रखना। देखें वहाँ मरियम औरंगज़ेब वहाँ पे मौजूद थी और उनको भी इस तरह धक्कम पेल उनके साथ बदजुबानी और फिर जिस तरह जूते फेंके गए, इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। और मसला मजम्मत का नहीं है, असल में मोहसिन साहब बात यह है कि मैं तो बहुत परेशान हूँ इस वजह से, और बहुत पूरी कौम के लिए बायस तशवीश होना चाहिए कि देखें अगर आज इस हुकूमत से सदाब की शक्ल में जो मुसल्लत है या मुसल्लत कर दी गई है पीटीआई की हुकूमत, अगर इससे आज निजात भी हासिल हो जाए तो मईशत का जो इन्होंने बेड़ा गर्क किया है, पता नहीं ये कब तक ये है कि इसकी बहाली हो सकेगी। लेकिन उससे भी ज़्यादा तशवीशनाक अमर ये है कि जो अखलाकी कदरों की इन्होंने पामाली की है पीटीआई की क़यादत ने, पीटीआई के कारकुनों ने, ये है कि उसकी बहाली किस तरह होगी। वो ये है कि वो किस तरह ये है कि हम ये है कि वापस उन अखलाकी कदरों पे आ सकेंगे जो हमारे इस्लामी और मशरक़ी कल्चर का एक हिस्सा होती थी, हमारी रवायात थी। देखें बड़ी ये है कि लोगों में एक तहजीब होती थी, एक ये वज़ादारी होती थी, मुरब्बत होती थी। लेकिन ये है कि इन लोगों ने जिस तरह अखलाकी कदरों की पामाली की है, उनको बिल्कुल पामाल करके रख दिया है। मेरी तो समझ में नहीं आता कि मईशत तो चले, फिर भी ये है कि कुछ अरसे के बाद इंशाअल्लाह अच्छे लोग आएंगे, अहल लोग आएंगे तो बहाल हो जाएगी। लेकिन ये अखलाकी कदरों की पामाली जो है, ये जिस नहज पे ये ले गए हैं उसकी पामाली जो है उसका इलाज क्या होगा और अखलाकी कदरें जो है वो किस तरह बहाल हो पाएंगी, मेरे लिए तो और बल्कि पूरी कौम के लिए बायस तशवीश है।
ٹھیک ہے ڈاکٹر انصار احمد جمعہ صاحب، بہت شکریہ کہ آپ نے میرے پروگرام کے لیے خصوصی ٹائم نکالا۔ نصرت بھائی صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے ٹائم نکالا۔ جی ناظرین، آپ نے دونوں رہنماؤں کی گفتگو سنی ہے۔ ایک بات میں اپنے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ضرور کہنا چاہوں گا کہ عمران خان صاحب بے شک آپ NRO کسی کو بھی نہ دیں، پتہ نہیں آپ دے بھی سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے، لیکن چلیں مان لیا آپ دے سکتے ہیں، آپ بے شک NRO نہ دیں، لیکن اس عوام کے اوپر تھوڑا سا احساس کریں، غریب عوام کے اوپر احساس کریں، وہ غریب عوام جنہوں نے دھوپ میں، دوپہر میں، گرمی میں ٹھہر کر آپ کو، آپ کی جماعت کو ووٹ دیا، یہ سوچ کر کہ تبدیلی لے کر آئیں گے عمران خان صاحب، ہمارے کچھ حالات تبدیل ہوں گے۔ آج ان کے حالات اس قدر تبدیل ہو چکے ہیں، اس قدر واقعی میں تبدیل ہو چکے ہیں کہ آج ان کا جینا محال ہو چکا ہے۔ مہنگائی، کرپشن، غربت پہلے کی نسبت بہت زیادہ بڑھ چکی ہے۔ آپ کوئی بھی ادارہ اٹھا کر دیکھ لیں، سب اداروں میں کرپشن ہو رہی ہے۔ کوئی بھی ادارہ آپ اٹھا کر دیکھ لیں، کہیں پہ بھی کسی عوام کا جو بنیادی مسائل ہیں وہ حل نہیں ہو رہے ہیں۔ آج غریب عوام کے اندر جو ہے وہ پستی جا رہی ہے مہنگائی میں۔ تو آپ نے تبدیلی کا جو ایک دعویٰ کیا تھا، ایک سبب باغ دکھائے تھے، اس کے اوپر آپ عملی طور کے اوپر آپ کی جماعت کو، آپ کو اور آپ کی کابینہ کو کام کرنے چاہیے۔ بے شک آپ NRO نہ آتے ہیں، آپ احتساب کرنا چاہتے ہیں کریں نا آپ کو احتساب، لیکن احتساب کے اوپر اس ملک میں جو ڈرامہ ہو رہا ہے وہ بند ہونا چاہیے۔ آپ اس ملک کو جنہوں نے لوٹا ہے آپ ان کو پھانسی پہ چڑھاتے، آپ ان کا احتساب کریں، لیکن جو آپ کی چھتری میں، آپ کی جماعت میں، آپ کی کابینہ میں جو چور ڈاکو کا ایک ٹولہ بیٹھا ہوا ہے اس کا بھی احتساب ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ احتساب ایک طرفہ ہونا چاہیے۔ اس وقت تک جو احتساب پاکستان کی عوام کو یا میڈیا کو نظر آیا ہے وہ ہمیشہ ایک طرفہ نظر آیا ہے، تو اس کے اوپر آپ کو دیکھنا چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ عوام کے لیے سوچنا چاہیے، کیونکہ آپ نے بالآخر آپ نے اپنے MLAs کے پاس نہیں، اسی عوام کے پاس جانا ہے ووٹ لینے کے لیے اگلے الیکشن میں۔ تو انشاءاللہ ایک نئے پروگرام میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ اپنے ناظرین کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب کے لیے اپنے میزبان محسن بلوچ کو اجازت، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔